बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। लाहौर में वाक़या पेश आया, लाहौर में कैवलरी ग्राउंड के इलाके में ये वाक़या पेश आया है। और ये जो वाक़या है जो वायरल होना शुरू हो चुका है सोशल मीडिया पर, मीडिया इसको ज़्यादा कवरेज नहीं दे रहा। मेजर हैं आर्मी के, मेजर इब्राहिम, और इन पर तशद्दुद किया गया। तशद्दुद करने वाला जो है वो बड़ा ताकतवर आदमी है, उसकी भी बात करेंगे इस वीडियो में। तशद्दुद करने वाले ने क्या ज़्यादती की, और बल्कि कई ज़्यादतियाँ की उस मौके पर, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। फिर तशद्दुद करने वाले के साथ क्या हुआ है, किसने किसकी हेकड़ी निकाल दी है, इन तमाम चीज़ों की इस वीडियो में बात करते हैं। बड़ा वाक़या है, और ये वाक़या जो है सिर्फ इस वाक़े तक महदूद नहीं है। ये वाक़या हमें कुछ और भी याद दिलाता है। इसी नौयत का एक और वाक़या अभी कुछ अर्सा पहले पेश आया था, और उसमें भी दोनों जानिब ताकतवर लोग थे। तब क्या हुआ था, अब क्या हुआ है, क्या होने जा रहा है, तमाम चीज़ों की तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन उससे पहले ये जो मुज़ाकरात है, इन मुज़ाकरात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PDM की हुकूमत आमने सामने। PDM ने तमाम लोग अपने बिठा दिए, MQM के लोग, उसके बाद पीपल्स पार्टी के लोग, PMLN के लोग, सब बैठ गए हैं, बात कर रहे हैं। तो इन मुज़ाकरात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो कुछ शर्तें रखी हैं, और आज 3 बजे दूसरा हिस्सा होगा इसका। मुझे इन मुज़ाकरात के हवाले से, मैंने पहले भी आपसे कहा था, PTI गलती कर रही है, क्योंकि आइन के मुताबिक सब कुछ होना है। हुकूमत जब सुप्रीम कोर्ट की नहीं मान रही तो इनकी मानेगी। वहाँ जरदारी साहब मौजूद हैं। जरदारी साहब जो हैं वो पहले ही कह चुके हैं मुआहिदे कुरान व हदीस नहीं होते। वहाँ फजल रहमान मौजूद हैं जो इन मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं हैं। वहाँ शहबाज शरीफ साहब मौजूद हैं जो खुद पार्लियामान में खड़े होकर जब तकरीर कर रहे थे, तो मैं तो हैरान था जिस तरह की तकरीर उन्होंने की है एतमाद का वोट लेने के बाद, कि यूसुफ रज़ा गिलानी को निकाला गया। निकलवाने वालों में आप सर फहरिस्त थे, अदालत ने तो निकाला था अपने फैसले के तहत, लेकिन पूरी मुहिम चलाने में यूसुफ रज़ा गिलानी, नीचे उतरो, घर जाओ, ये सब कुछ आप लोगों ने किया था। भुट्टो की आप बात कर रहे थे, निशाने इबरत बनाएंगे, ये आपके बड़े भैया ने कहा था जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बारे में। अब आप ये बातें कर रहे हैं और सामने वाले भी इंतहाई इत्मीनान के साथ आपको गले लगा चुके। बहरहाल, तो इन लोगों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात कर रही है। मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है, उस चीज़ को मुकम्मल किया जा रहा है, वगरना कोई वजह नहीं है कि इनसे इस वक्त मुज़ाकरात की जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास आईनी स्ट्रेंथ मौजूद है इस मामले में, लेकिन बहरहाल शायद इसे अतमाम हुज्जत कहते हैं, तो वो किया जा रहा है। ये जो मामला है लाहौर में, पुलिस ऑफिसर, ताकतवर पुलिस वाले की जानिब से तशद्दुद का मामला, ये हैं नायाब हैदर, ये IG पंजाब के PRO हैं, पब्लिक रिलेशनिंग ऑफिसर। तो IG पंजाब के PRO साहब जो हैं, उन्होंने 25 तारीख को, ईद की छुट्टियां थी, मेजर साहब ने अपनी जो FIR दर्ज करवाई है थाना जुनूबी छावनी में। अब नायाब हैदर साहब वहीं पर मौजूद हैं, गिरफ्तार हो गए, उनका बेटा भी गिरफ्तार हो गया। तो मेजर साहब ये बताते हैं कि ये ईद की छुट्टियों में आए हुए थे, और ये DHA में कहीं गए हुए थे, वहाँ से ये वापस जौहर टाउन में अपने घर जा रहे थे। FIR में जो मेजर साहब का पता वगैरह मौजूद है वो गुलशन रावी का है। बहरहाल ये अपने जौहर टाउन जाने के लिए DHA से निकले जब, तो कैवलरी ग्राउंड, यहाँ पर इनका ये बताना है कि एक आगे गाड़ी जा रही थी, गाड़ी का नंबर वगैरह सब लिखा है FIR में। वो गाड़ी फास्ट लेन में स्लो जा रही थी, ग्रे रंग की गाड़ी थी। तो इन्होंने उससे रास्ता मांगा, जो सड़क पे आमतौर पे होता है कि आप डिपर देते हैं या हॉर्न देते हैं और कहते हैं जगह दे दे भाई, बिल्कुल पीछे पहुंच जाते हैं आप। तो वो पता नहीं नायाब हैदर साहब किस कैफियत में होंगे, उन्होंने रास्ता नहीं दिया। बंदा फ़ोन पे होता है, म्यूज़िक सुन रहा हो, कुछ भी कर रहा हो, उन्होंने रास्ता नहीं दिया। मेजर साहब ने एक आध बार रास्ता और मांगा, उसके बाद मेजर साहब ने गाड़ी लेफ़्ट की, लेफ़्ट करने के बाद ओवरटेक किया और आगे आ गए, जो तरीक़ा होता है। और FIR में भी लिखा हुआ है कि मेजर साहब ने गुजरते हुए, ये हम बंदे जान समझ सकते हैं ना, रोड रेज में क्या होता है, जब हम किसी को ओवरटेक करते हैं, हम कानूनी हक है अपना रास्ता मांग रहे हैं ओवरटेक करने के लिए, और सही तरीके से मांग रहे हैं, तो वो ना दे तो फिर हम जब ओवरटेक करते हैं तो देखते हैं कि यूं घूरते हुए जाते हैं कि क्या कर रहे हैं। बिल्कुल वही सीन जो है वो उन्होंने लिखा है कि मैं उनको देखते हुए गुजर गया आगे। अब इस चीज़ ने शायद नायाब हैदर साहब को ऐसा गुस्सा दिलाया, मेजर साहब बताते पीछे से आके एक टक्कर मारी गई। अब मेजर साहब जो हैं वो गाड़ी में अपने भतीजे, अपने बच्चों और अपनी वालदा के साथ थे। वो कहते एक टक्कर मारी और वो परेशान हो गए, ये क्या हो गया। दूसरी टक्कर मारी, मेजर साहब ने गाड़ी रोक दी, साइड पे हो गए, खड़े हो गए। फिर जो है ये वो बताते हैं बंदा आया, उसने आते गालम गलोच की, मारा पीटा, गाड़ी से चाबियां निकालने की कोशिश की, ये सब कुछ हुआ। और उसके बाद जो है उस बंदे ने और बंदे बुला लिए। अब मेजर साहब ने FIR में लिखा है 15-20 बंदे थे जो गिरफ्तार हुए हैं।
اس میں یہ صاحب ہیں پی آر او صاحب کے علاوہ ان کے بیٹے ہیں نایاب حیدر کے، اور اس میں متعدد دفعات، ایک لمبی لسٹ دفعات کی جو ایف آئی آر میں لگائی گئی ہے، اور یہ تھانہ جنوبی چھاؤنی میں ایف آئی آر کٹ گئی ہے. تو میجر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اپنے بھائی کو بھی بلایا بچوں کو لے جانے کے لیے، سین خاصا بگڑ گیا، اس بندے نے بندے بلا لیے، وہ بندہ نایاب حیدر، اور انہوں نے میجر صاحب کو مارا پیٹا، گالم گلوچ کی، چہرے پر پسٹل کے بٹ مارے. اور جو آر پی او صاحب کے بیٹے میجر صاحب کے مطابق انہوں نے تو کہا کہ اس کو لے کے چلو. وہ کہتے ہیں میں نے اپنا تعارف کروایا کہ میں آرمی میجر ہوں، لیکن انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے جو ہے وہ یہ سب کچھ کیا اور اچھا خاصا تشدد کیا. اب یہاں رک جائیے، خبر کا ایک اہم حصہ بھی باقی ہے. آپ کو یاد ہے حافظ نعمان اور سلمان رفیق، خواجہ سعد رفیق کے بھائی، یہیں کیولری گراؤنڈ پر یہ لوگ ایک گاڑی کو وہی ہوا اوورٹیک کرنے وغیرہ والا معاملہ، اور وہ بندہ بیچ میں آ گیا. یہ گاڑیاں لے کر جا رہے تھے، گارڈز کی گاڑی، اپنی لینڈ کروزر، 4-5 گاڑیوں کا شاید قافلہ تھا، اس کے درمیان میں یہ بندہ آ گیا. انہوں نے ہٹانے کی کوشش کی، راڈ شاٹ ماری، میجر کی گاڑی پر حملہ کیا. میجر صاحب اکیلے تھے، انہوں نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن ان لوگوں نے پیچھا کر کے سائڈ پہ کر کے انہوں نے گاڑی اندر سے لاک کر لی. باقاعدہ ویڈیوز آئی، انہوں نے شیشے ویشے توڑ کے میجر صاحب کو، میجر حارث کو ٹھیک ٹھاک مارا. انہوں نے دھویا اچھی طرح سے. میجر حارث جو ہیں وہ بڑے اچھے آفیسرز، لوگ تمام بتاتے ہیں، ان کے دوست وغیرہ بھی جو میڈیا کے دوست ہیں، ان کو یہ مارا پیٹا ٹھیک ٹھاک، اور سی سی ٹی وی میں فوٹیج وغیرہ آ گئی. ان لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ کہیں پتہ نہیں چلے گا. جب سی سی ٹی وی فوٹیج وغیرہ آ گئیں، چیزیں آ گئیں سی ایف سی ٹی کے کیمروں میں، تو پھر یہ سامنے آ گئے حافظ نعمان اور خواجہ سلمان رفیق. یہ دونوں بھی گئے ماڈل ٹاؤن تھانے، اور کیونکہ یہ پھر معاملہ ہوا یہ کہ اس وقت یہ چھانا جنوبی چھاؤنی کی حدود میں تھے، جنوبی چھاؤنی کی حدود میں، اور یہ اس طرف تھے برج کے. اب برج کے اس طرف چلے گئے، وہاں جا کے کلمہ چوک کے پاس کہیں یہ واقعہ پیش آیا تھا پورا. تو ماڈل ٹاؤن تھانے پہنچ گئے تھے یہ لوگ، ان کے گارڈز وغیرہ نے گرفتاری دے دی تھی. میں نے اسے ٹویٹر پہ بتایا بھی تھا کہ جہاں ہاتھ ڈالا اس بات کا اندازہ ہوا، تو پھر گرفتاریاں وغیرہ دی ہیں ان لوگوں نے. یہ ہوا تھا، پھر بعد میں معافی تلافی ہوئی، نون لیگ کے لوگ آئے، انہوں نے میجر حارث کے والد سے معافی مانگی تھی. اب یہاں کیا ہوا ہے نایاب حیدر صاحب کے معاملے میں؟ نایاب حیدر صاحب، ان کا بیٹا، یہ پہنچ چکے ہیں تھانہ جنوبی چھاؤنی. میں نے جہاں سے پتہ کیا ہے، اب یہ غیر مصدقہ ہے، لیکن مجھے کہیں سے یہ پتہ چل رہا ہے اپنے سورسز سے کہ نایاب حیدر صاحب کو ٹھیک ٹھاک سبق سکھا دیا گیا، اچھا والا. اور سبق سکھاتی ہے نا پولیس، تو وہ سبق سکھا دیا گیا ہے. اور نایاب حیدر صاحب کو یہ سبق پولیس نے تو آف کورس نہیں سکھایا، وہ تو پولیس کے اپنے، تو دوسری پارٹی نے سبق سکھایا ہے نایاب حیدر صاحب کو، اور ٹھیک ٹھاک سکھایا. اور نایاب حیدر صاحب کو جو سبق ملا ہے اس کے بارے میں جب پولیس سے پتہ کیا جا رہا ہے، تو پولیس والے کہہ رہے ہیں نہیں ایسا کچھ نہیں ہوا. تو پولیس والے تو خیر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو واقعہ ہے وہ بڑا چڑھا کر بیان کیا جا رہا ہے، وہ بھی نہیں اور پتہ بھی نہیں تھا، اور یہ ہو جاتا ہے. لیکن نایاب حیدر صاحب کو سبق سکھا دیا گیا ہے، ان کی ہیکڑی وغیرہ بھی نکال دی گئی ہے، اور ان پہ غصہ بھی نکال دیا گیا ہے، یہ پتہ چل رہا ہے. لیکن اس سے آگے جو ہے معاملہ، پولیس والے مان نہیں رہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوئی. اب اس میں پرابلم کیا ہے؟ دیکھیے، میجر صاحب کی والدہ پہ بھی تشدد ہوا، میجر صاحب پہ تشدد ہوا، بندے بلا کے تشدد ہوا، بچے ہوں، فیملی ساتھ ہو، لوگ آپ ٹیررائز کر دیتے، فیملی کو پوری ایسی کی تیسی کر دیتے. تو یہ رویہ جو ہے فرعونیت، طاقت ہے میرے پاس، میں پنجاب کے آئی جی کا پی آر او، تو یہ جو طاقت ہے اس کا اظہار کیا گیا. ایک اس میں یہ بڑی پرابلم ہے، قانون ہاتھ میں لیا، یہ بڑی پرابلم ہے. تیسرا، میڈیا کا رویہ دیکھیں آپ، اس خبر کی ڈھنگ سے کہیں کوریج نہیں ہوئی. میجر صاحب کے ساتھ کیا ہوئی، آر پی او صاحب کے، پی آر او صاحب کے ساتھ کیا ہوئی، اس کی بھی کوریج نہیں ہو رہی. اور ساتھ میں اس کے بعد کیا ہو چکا اب تک یہ بھی نہیں ہو رہا. میرا یہ خیال ہے میجر صاحب کو یہ چاہیے تھا کہ یہ غلط ہو گیا. میجر صاحب نے فوٹیج وغیرہ نکلوا لی، ان کا بھی اثر و رسوخ ہے، ان کے ادارے کا بھی، وہ سب کچھ کر لیا، قانون کے مطابق آگے بڑھتے. اور جتنی یہ جو طبیعت صاف کرنے والی سزا، یہ سزا کافی نہیں ہوتی، سزا دلواتے پی آر او صاحب کو، اس کی سزا ملتی، اور پی آر او صاحب جو ہیں وہ عدالتوں کے چکر لگاتے، میڈیا کوریج ہوتی جیسے عام آدمی کی ہوتی ہے. عام آدمی کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ کیمرہ گھر پہنچتا ہے، کیمرہ دفتر پہنچتا ہے، کیمرہ گاڑی دکھاتا ہے، کیمرہ سب کچھ دکھاتا ہے، ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. یہاں پورا معاملہ پورا زور لگا کے دبانے کی کوشش ہوئی ہے. تو یہ زیادتی جو ہے، یہ باقاعدہ یہ سسٹم ایک عام آدمی کے ساتھ کر رہا ہے، باقی لوگوں کے ساتھ یہ نہیں ہوتا. یہاں پر یہ سب کچھ کیا گیا ہے، یہ بہت بڑی زیادتی ہے.
یہاں پر بھی ان کے ساتھ میڈیا بھی باقی لوگ بھی برابری کا سلوک کریں, جو یہ ڈیزرو کرتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہو اور ان کو اس کا پھل ملے, یہ بہت ضروری ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.